वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा के नाम पर मुल्क में नई सियासी महाजराए की जो आगाज़ हो चुका है उस पर। मेरे साथ स्टूडियो में राना सनाउल्लाह साहब मौजूद हैं। राना साहब, ये पार्टीज़ के बीच में कॉन्फ्रंटेशन बढ़ गई है और पंजाब हुकूमत ने कैदियों की रिहाई के सदारती हुक्म को मानने से इनकार कर दिया, तो इसकी क्या वजह? ये तस्वीर बिल्कुल गलत है कि पंजाब हुकूमत ने जो है वो सदारती हुक्म को जो है वो मानने से इनकार किया है। जी जी। सदारती हुक्म जो है वो जब कॉन्स्टिट्यूशन की यानी लिमिट्स के अंदर होगा तो वो उसको मानना जो है ये हमारी जिम्मेदारी है। तो आप कह रहे हैं कि ये किसी कॉन्स्टिट्यूशन की लिमिट के अंदर नहीं, ये बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशन की लिमिट के अंदर है और आर्टिकल जो 45 है जी। वो प्रेसिडेंट को जो है वो ये इख्तियार देता है कि वो सज़ा माफ़ कर सकता है। अब इसमें जो प्रॉब्लम आया है वो ये आया है कि इसमें देखें ये सारी चीज़ें जो है ये एक डेटा कलेक्शन की बुनियाद के ऊपर होती हैं कि कितने लोग इससे बेनिफिट होंगे, किस आदमी को किस तरह से फ़ायदा पहुंचेगा। फिर जो कैदी हैं उनकी तादाद जो है वो कोई सैकड़ों में नहीं हज़ारों में है। फिर किसको कितना फ़ायदा पहुंचेगा, किसकी रिहाई अमल में आएगी, किसकी कितनी जो है वो बाकी रह जाएगी। तो ये सारा डेटा जो है ये हम अब प्रोवाइड कर रहे हैं क्योंकि इससे पहले हमें कतई तौर पे जो है वो इन कंसल्टेशन जो है वो नहीं लिया गया। होता ये है कि वफाकी हुकूमत या प्रेसिडेंट जो है वो जब कभी भी इस किस्म का ऑर्डर्स करते हैं तो इस किस्म का डेटा जो है वो पहले लेते हैं। इस मरतबा ऐसा नहीं किया गया और हमने हमें कंसल्ट नहीं किया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर इंफॉर्मेशन जनाब शमशान बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब। जी वालेकुम, क्या हाल है आपके? जी थैंक यू। बुखारी साहब, हम बात कर रहे हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में कॉन्फ्रंटेशन शुरू हो गई है और वो बढ़ रही है। पंजाब हुकूमत ने कैदियों की रिहाई का सदारती हुक्म नहीं माना। राना साहब कह रहे हैं कि उनको कंसल्ट नहीं किया गया और डेटा आप लोगों ने कलेक्ट नहीं किया था। तो क्या ये सिर्फ अहमद रियाज शेख को बचाने के लिए किया गया? देखिए जी, अर्ज ये है कि ये इसकी जो कोई इसको जिस तरह इंटरप्रेट करना चाहता है वो करे। सूरत हाल ये है कि एक सदर की तरफ से एक चूंकि कॉन्स्टिट्यूशनल रिवाइवल हुआ, उसके बाद उन्होंने वजीर आजम की एडवाइस पे ये एक चीज की। अगर एक बंदे को बचाने का मामला हो तो उसके और भी तरीके हैं और आप ये अच्छी तरह जानती हैं कि सदर किसी को भी पार्डन कर सकता है और वो फिर एक को पार्डन कर देते। तो ये एक वाली बात नहीं है, ये तमाम उन लोगों के लिए है जो हीनियस क्राइम में नहीं है शामिल। जो हीनियस क्राइम्स में है उनके लिए तो ये है ही नहीं। तो मेरा ख्याल है कि हर चीज को हमने पोलिटिसाइज करना होता है। दिस इज वन ऑफ दोज मैटर्स। जी, आपने बुखारी साहब की बात सुनी। राना साहब वो कह रहे हैं कि इसको पोलिटिसाइज किया जा रहा है और हीनियस क्राइम्स में इनमें से कोई इन्वॉल्व नहीं है जिनको पार्डन किया गया है। तो इस पर आपका क्या देखें, इसको हम बिल्कुल पोलिटिसाइज नहीं कर रहे। हालांकि हमारे पास इस बात के सबूत मौजूद हैं कि अहमद रियाज शेख साहब के जो बेटे हैं उन्होंने IG जेल खानादार से रब्ता किया और उनकी जो पूरी उनकी कैद है उसकी वो कैलकुलेशन जो है उनसे ली गई और एन उस कैलकुलेशन के मुताबिक जो है ये नोटिफिकेशन जो है ये ऑर्डर जो है वो किया गया है। लेकिन बात ये है कि क्योंकि कानून जो है, आइन जो है वो प्रेसिडेंट को एम्पावर करता है, तो अथॉरिटी देता है, इसलिए हम आइन से बाहर कतई तौर पे जाने को तैयार नहीं है। हमारा इसमें सिर्फ जो सबमिशन है, ये मैं लफ्ज़ सबमिशन इस्तेमाल कर रहा हूँ कि इसमें देखें उन्होंने जो ड्रग ट्रैफिकिंग के केसेस हैं उनको शामिल नहीं किया, यानी उनको उन्होंने यानी कंसेशन से एक्सक्लूड नहीं किया, करप्शन को उन्होंने एक्सक्लूड नहीं किया, असला जो है इसको एक्सक्लूड नहीं किया। अब हमारी ये राय है कि उन्होंने सिर्फ जो दहशतगर्दी है उसको उन्होंने बाहर रखा है। तो ये चीज़ें जो हैं, ये जो ड्रग मनी है और ये जो असला है, ये जो लोग कलाशनकोफें जिनसे बरामद हुई, जिनसे मिसाइल और जिनसे रॉकेट लॉन्चर बरामद हुए, तो अगर फिर इन चीज़ों को अगर आप जो है उनको इंक्लूड रखेंगे, इनको बाहर नहीं करेंगे, तो फिर ये तो बराह रास्त रिलेट करती है उस बेसिक प्रिंसिपल से जिसकी बुनियाद के ऊपर आपने दहशतगर्दी के केसेस को जो है वो सिर्फ बाहर रखा है। तो हम बुखारी साहब, आपने राना साहब की बात सुनी, इस पर आप जवाब देना चाहेंगे? और अहमद रियाज शेख साहब के बेटे ने जो IG प्रिजन को कांटेक्ट किया, इस पर आप क्या कहेंगे?
جی اگر آئی جی پریزن کو کانٹیکٹ اس سلسلے میں ہوا ہے تو ان کو چاہیے کہ آئی جی پریزن آ کے بتائیں، رانا صاحب ان کو ساتھ لے آئیں اور آئی جی پریزن آ کے یہاں بتائیں کہ میرے سے یہ بات کی گئی ہے۔ رانا صاحب آپ آئی جی پریزن سے یہ اسٹیٹمنٹ دلوا سکتے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں پوری ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں جی، اور سمسام صاحب میرے بھائی ہیں، مجھے ان کا بڑا احترام ہے۔ جی جی، اگر احمد ریاض شیخ صاحب کی قید جو ہے وہ 1/4 بقایا نہ ہو تو یہ سمجھیں کہ میں نے یہ بات غلط کی ہے جی، اور اگر یہ بات میری درست ہو۔ یہ آپ کو چیلنج کر رہے ہیں رانا صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ جی میرا رانا صاحب سے کوئی چیلنج نہیں ہے، نہ یہ کوئی اکھاڑا ہے۔ میں آپ سے عرض یہ کر رہا ہوں کہ وہ جو ان کا ایک اپنا نقطہ نظر ہے وہ اس کو دستفا رکھیں۔ جینیس کرائمز میں تو یہاں بے شمار پچھلے الیکشنز میں جو ہوتا رہا ہے، جینیس کرائم میں تو وہ آپ دیکھیں جس میں خصوصاً جو عید میلاد النبی پہ ہوا ہے وہ سب کو پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، وہ بات نہیں ہے۔ میں آپ سے عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں، آپ سے دو چیزیں میں کہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ کہ رانا صاحب کا جو پارٹ اے ہے میں اس سے متفق ہوں۔ اگر انہوں نے یہ لیٹر لکھا ہے کہ اس میں جو ڈرگ منی ہے اور جو جن لوگوں کے پاس اس طرح کا اسلحہ برآمد ہوا ہے تو میں اس کے حق میں ہوں، ان کو پارڈن نہیں ہونا چاہیے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ احمد ریاض شیخ کو ضرور فائدہ ہوگا لیکن باقی بھی بہت ساروں کو فائدہ ہوگا۔ یہ احمد ریاض شیخ کے لیے نہیں کیا گیا، یہ ایک جنرلی لوگوں کے لیے کیا گیا ہے جس سے مستفید احمد ریاض شیخ بھی یقیناً ہوگا، اور اگر وہ اس زمرے میں آتا ہے تو وہ ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے رانا صاحب نے خود ایک کہا تھا کہ پریزیڈنٹ کی جو عام طور پہ پریزیڈنٹ کے آرڈرز کو جو ان کو آئین امپاور کرتا ہے کویسچن نہیں کیا جاتا، لیکن اگر انہوں نے کویسچن کیا ہے اور نیک نیتی ہے اس میں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں تک تو سوال ہے دہشت گردی کا، جہاں تک سوال ہے ڈرگ منی کا تو وہ ضرور ہونا چاہیے، مگر جہاں تک سوال ہے کہ اگر ایک ہی بندے کو ہٹ کر رہا ہے اور وہ اگر پیپلز پارٹی سے ایسوسیٹڈ ہو تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بہت ساری اور سیاسی جماعتوں سے بھی ایسوسیٹڈ ہیں جن کے نہ کیس کھل رہے ہیں، جو دندناتے ہوئے پھر رہے ہیں، جو الیکشن کمپین جا کے کر رہے ہیں باوجود اس کے کہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں۔ ایک بات یہاں پہ سمسام صاحب کے بخاری صاحب کے علم کے لیے یا اس بات کو وضاحت کرنے کے لیے کہ پنجاب گورنمنٹ نے قطعی طور پہ یہ موقف اختیار نہیں کیا کہ یہ جو پریزیڈنٹ کا اختیار نہیں ہے یا پریزیڈنٹ کا یہ کر نہیں سکتا۔ ہم پنجاب گورنمنٹ نے اس مسئلے پہ صرف یہ کیا ہے، ہم نے یہ سارا ڈیٹا کلیکٹ کر لیا ہے۔ آج ہی شام کو اس میٹنگ کو میں چیئر کر رہا ہوں، ہم اس ڈیٹے کے ساتھ ایک سبمیشن جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کو بھجوائیں گے کہ جی ہماری یہ ریزرویشن ہے۔ اس کے بعد بھی اگر وہ کہیں گے کہ نہیں جی ہم اپنے جو حکم ہے اس کے اوپر قائم ہیں، تو کیونکہ اس حکم کو کرنے کا آئین انہیں اختیار دیتا ہے تو اس لیے پنجاب گورنمنٹ جو ہے اس کے اوپر وہ بائنڈنگ ہے اور ہم اس کو تسلیم کریں گے۔ جی سمسام، ان دی اینڈ میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ خیبر پختونخوا کے نام پر یہ جو ایک نئی بحث چھڑ گئی ہے صوبوں کی، اس پہ آپ کی پارٹی کا کیا موقف ہے؟ بیکاز ایک سرائی کی صوبے، بہاولپور صوبہ، ہزارہ صوبہ کی ڈیمانڈ سامنے آئی ہے۔ پہلے تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ یہ جو رانا صاحب بات کر رہے تھے تو آئی ڈونٹ ہیو اے پرابلم ود دیٹ، یہ ضرور خط لکھیں اور یقیناً فیڈرل گورنمنٹ اپنے پیرامیٹرز میں رہتے ہوئے اس پہ غور کرے گی، اور جو پولیٹیکل نارمز ہوتی ہیں، جو اداروں کے درمیان رابطے کے نارمز ہوتے ہیں، اس میں نہ کوئی فیڈرل گورنمنٹ کو مسئلہ ہونا چاہیے نہ پنجاب گورنمنٹ کو ہے، تو وہ تو پھر میٹر میں کوئی ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں۔ صوبوں کی بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو ہزارہ میں ہو رہا ہے یا جس طرح ہو رہا ہے، پہلی بات تو یہ کہ جو چیز بھی 2/3 میجورٹی سے ہو جائے اس کو تسلیم کرنا چاہیے۔ اینڈ دا سیکنڈ تھنگ از یہ کہ اگر جن قوتوں کو یہ منظور نہیں تھا یا جو اس طرح کے معاملات ہو رہے تھے تو پھر اسمبلی میں اس کو اس کے لیے ووٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس سے زیادہ مجھے کچھ نہیں کہنا۔ تھینک یو ویری مچ سمسام بخاری صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے۔ ناظرین، ہم یہاں پہ لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد ہم رانا ثناء اللہ صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔